अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आपने अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखा होगा। आप देख रहे हैं ज़रीन वॉइस चैनल, और ज़रीन वॉइस चैनल पे मैं हाजिर हूँ एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और दिलचस्प कहानी के साथ। उसका उन्वान है उर्दू अखबारात की तारीख। उर्दू अखबारात की तारीख काफ़ी पुरानी है और हिंदू पाक की तकसीम से पहले वहाँ अखबारात शाया होते थे। लफ्ज़ उर्दू तुर्की ज़बान से लिया गया है, जिसके मानी हैं लश्करी। ये मुग़ल हुक्मरान शाहजहाँ के ज़माने में फली फूली। उर्दू में फ़ारसी, हिंदी, तुर्की और अरबी अल्फाज की कसरत है। उत्तर प्रदेश में उर्दू ज़बान को बेहतर और रवां बनाया गया। अरबी और फ़ारसी की तरह इसे दाएं से बाएं की तरफ लिखा जाता है। इसमें बुनियादी तौर पर 39 हरूफ हैं और 13 इजाफी हैं। इस तरह कुल 52 हरूफ होते हैं। पाकिस्तान में निसाब से फ़ारसी ख़त्म होने के बाद उर्दू को बहुत फ़रोग मिला। उर्दू का पहला अखबार जाम जहानुमा था, जो हीरा रद्दता ने 1822 ईस्वी में कलकत्ता से शाये किया। 14 जनवरी 1850 ईस्वी में मुंशी हरसुख राय ने हिफ़्फ़त रोज़ा को कोहे नूर शाये करना शुरू किया, जो 350 की तादाद में फ़रोख्त होता था। 1858 ईस्वी में मुनीर हैरुद्दीन ने उर्दू गाइद के नाम से कोलकाता से पहला रोज़नामा शाये किया। एक और अहम अखबार जो इस ज़माने में शाये हुआ वो लाहौर से शाये होने वाला रोज़नामा पंजाब था। उसके बाद लखनऊ से मुंशी नौवल किश्वर ने 1858 ईस्वी में लाहौर का पहला अखबार ऊद अखबार शाये करना शुरू किया। अखबार तो ज़्यादा फ़रोख्त नहीं होते थे, लेकिन उर्दू को फ़रोग देने के लिए पढ़े लिखे अफराद ने कोशिशें शुरू कर दी। मसलन अलीगढ़ से तहज़ीबुल अखलाक मदारस से, शमसुल अखबार बम्बई से कशफुल अखबार शाये हुए। ये सब हिफ़्फ़त रोज़ा थे, यानी 7 दिन बाद आते थे। अलबत्ता ऊद अखबार रोज़नामे की शक्ल में शाये होने लगा, यानी रोज़ आने लगा, और मुंशी नौवल किश्वर के बाद उसके मुदीर रतन नाथ सरशार हो गए। ये अखबार काफ़ी अरसे तक शाये होता रहा। दिल्ली से शाये होने वाला पहला अखबार फ़वाइदुल नाज़रीन था, जो रामाचंद्र ने 1852 ईस्वी में शाये किया। ये अखबार लोगों को बहुत पसंद आया, इसलिए कि इस ज़माने में हिंदू पाक पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी और ये अखबार हुकूमत पर तनकीद करता था। 1877 ईस्वी में सज्जाद हुसैन ने उर्दू का पहला मज़ाहिया माहनामा ऊद पंच शाया करना शुरू किया, जिसे लोगों ने बहुत पसंद किया। 20वीं सदी की इब्तिदा में 3 रोज़नामे शाये हो रहे थे: पैसा अखबार, ऊद अखबार और सुलह। कुल तीनों अवामी अखबारात थे और म्याना रवी से शाये होते थे, लेकिन उनके बाद शाये होने वाले अखबारात अंग्रेज़ों के बहुत खिलाफ थे, जिनमें ज़मींदार था, जो लाहौर से 1903 ईस्वी में शाये होना शुरू हुआ। उस अखबार का नाम था ज़मींदार। उसकी अशायद 30,000 थी। फिर 1904 ईस्वी में मौलवी सनाउल्लाह खान ने हिफ़्फ़त रोज़ा वतन शाये करना शुरू किया, जो 33 बरस तक शाये होता रहा। 1912 ईस्वी में मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने नकीब हमदर्द शाये करना शुरू किया, जो बहुत मकबूल हुआ। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अल हलाल शाये करना शुरू किया। इस अखबार में सियासत के अलावा मजहबी मज़ामीन भी होते थे। उसके मज़ामीन में और उनके मज़ामीन के पेश करने का अंदाज़ सबसे जुदा था, चनाचे उसे खूब शोहरत हासिल हुई। 1919 ईस्वी में महशी करशनन ने लाहौर से प्रताप शाये करना शुरू किया। ये गांधी जी के ख्यालात को बढ़ा चढ़ा कर पेश करता था। उसमें ज़्यादातर कांग्रेस की खबरें हुआ करती थीं। चूँकि अंग्रेज़ों के खिलाफ था, इसलिए कई बार बंद हुआ। उस अखबार का पंजाब के उर्दू पढ़ने वालों और दिल्ली में रहने वालों पर गहरा असर था। खैर, 1945 ईस्वी में जवाहर लाल नेहरू ने कौमी आवाज़ के नाम से एक अखबार जारी किया,
ان اخبارات نے لوگوں میں بیداری کی ایک لہر دوڑا دی تھی۔ ان اخبارات میں سیاست کے علاوہ سماجیات اور ادب بھی ہوتا تھا۔ غزل، نظم، کہانیاں، ڈرامے اور افسانے وغیرہ۔ اس کے علاوہ خواتین کی دلچسپی کے لیے ادبی مضامین، کشیدہ کاری اور کھانے پکانے کی ترکیبیں بھی ہوتی تھیں۔ کشیدہ کاری یعنی کہ سلائی کڑھائی، کشیدہ کاری اور کھانے پکانے کی ترکیبیں بھی ہوتی تھیں۔ انگریزوں کے خلاف اردو اخبارات نے جو تحریک چلائی ان میں مسلمان اور ہندو دونوں شامل تھے۔ ہندوؤں کی سیاسی جماعت کانگریس اور مسلمانوں کی سیاسی جماعت مسلم لیگ تھی۔ ہندو پاک کی تقسیم کے موقع پر اردو صحافت کو کافی نقصان اٹھانا پڑا۔ لاہور میں فسادات کے دوران ملاپ کی مشینیں اور کاغذ جلا دیا گیا، جس کے ساتھ ہی اس کے مدیر کو بھی قتل کر دیا گیا، جس کے نتیجے میں 6 ہفتوں تک اخبار شائع نہیں ہو سکا۔ اس کے بعد یہ اخبار دلی سے شائع ہونے لگا۔ لاہور میں حالات اچھے نہیں تھے، اس لیے پرتاپ بھی دلی سے شائع ہونے لگا۔ ہندو پاک کی تقسیم کے وقت کل 1415 روزنامے، ہفت روزے اور ماہنامے شائع ہوتے تھے، جس میں سے 345 کا تعلق بھارت سے تھا، جبکہ 70 پاکستان سے شائع ہونے لگے۔ بعد میں ان کی تعداد بڑھ کر 513 ہو گئی تھی۔ روزنامہ جنگ 1939 سے شائع ہونا شروع ہوا۔ میر خلیل الرحمن اس کے مالک اور مدیر تھے۔ اس میں ملک کے اچھے لکھنے والوں کی تحریریں شائع ہوتی تھیں، مثلاً مجید لاہوری، شوکت تھانوی، ابراہیم جلیس، ابن انشا اور پیر علی محمد راشدی شامل تھے۔ ادارہ جنگ، عوام، ہفت روزہ مینگ، دی نیوز، ہفت روزہ اخبار جہاں اور ڈیلی نیوز بھی شائع ہوتا تھا۔ کراچی سے شائع ہونے والے اخباروں میں حریت کافی مقبول ہوا۔ اس کے مدیر فخر ماتری تھے۔ یہ چھوٹے سائز کا اخبار تھا، جس کی خبریں اور کالم دوسرے اخبار سے قطعی مختلف تھے۔ یہ 1960 میں شائع ہونا شروع ہوا۔ مشہور ناول نگار ابن صفی نے صحت یاب ہونے کے بعد ایک ناول ڈاکٹر دعا گو اس میں قسطوار لکھنا شروع کیا۔ کچھ عرصے بعد یہ اخبار نامعلوم وجوہ کی بنا پر بند ہو گیا۔ اردو اخبارات میں روزنامہ لیوائے وقت لاہور اور روزنامہ انجام کراچی بھی کافی مقبول ہوئے۔ انجام کچھ عرصے تک شائع ہوتا رہا، اس کے بعد نامعلوم وجوہات کی بنا پر بند ہو گیا۔ البتہ نوائے وقت تو اب بھی شائع ہو رہا ہے۔ تقریباً 18 برس پہلے شائع ہونے والے اخبار ایکسپریس کو اس کی خبروں اور کالموں کی وجہ سے لوگوں نے بہت پسند کیا۔ چنانچہ پاکستان کے دوسرے بہت سے شہروں سے شائع ہونے لگا اور اب بھی شائع ہو رہا ہے۔ انگریزی اخبارات میں ڈان سب سے بڑا اخبار ہے۔ یہ تقسیم ہندو پاک سے پہلے 1941 میں ہفت روزہ کی حیثیت سے شائع ہوا تھا۔ اس کے بعد 1942 میں روزنامہ ہو گیا۔ اس کی بنیاد قائد اعظم محمد علی جناح نے دلی میں رکھی تھی۔ اسے مسلمانوں اور مسلم لیگ کی آواز کہا جاتا تھا۔ روزنامہ ڈان اب بھی پاکستان کے کئی شہروں سے شائع ہوتا ہے۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو اردو کی یہ بہت اہم معلومات؟ اگر پسند آئی ہو تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچتی رہے۔ جلد ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔